बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कश्मीर क्राउन पर कश्मीर आज के साथ मैं हूं फैसल भट्ट। सबसे पहले बुलेटिन में शामिल करेंगे कश्मीर आज हेडलाइंस। कोरोना मामलों में तशवीशनाक इजाफा, मुल्क में 17,000 से ज़्यादा नए केसेस, तादाद 4,90,000 से ज़्यादा। त्राल मोरकाराई में 3 जंगजू हलाक, बिजबेहाड़ा में जंगजू और फोर्सेस के माबैन गोलियों का तबादला, राह चलते बच्चा और CRPF एहलकार हलाक। फौजी सरबराह ने वज़ीर दिफा को लद्दाख की सूरत हाल से वाक़या कराया। शाहिदुल इस्लाम को तिहाड़ जेल से श्रीनगर मुंतकिल किया जाए, वज़ीर दाखिला और लेफ्टिनेंट गवर्नर से घर वालों की अपील। डोडा में दिल-दो सड़क हादसा, 3 बच्चों समेत 5 की मौत। इन सब के अलावा कश्मीर आज में और भी बहुत कुछ। जनूबी कश्मीर के ज़िला पुलवामा में जुमेरात की शाम जंगजू और सिक्योरिटी फोर्सेस के माबैन शुरू होने वाले तसादुम जुम्मे के रोज़ 3 जंगजूओं की हलाकत के बाद ख़त्म हुआ। तसादुम में एक फ़ौजी जवान और एक पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुआ है। हलाक शुदा जंगजूओं की शिनाख्त बासित अहमद परे, वल्दी गुलाम अहमद परे, हारिस मंजूर वल्दी मंजूर अहमद और मोहम्मद कासिम शाह वल्दी गुलाम अहमद शाह के बतौर हुई है और ये तीनों जंगजू हिज़्बुल मुजाहिदीन तंजीम से वाबस्ता थे। सरकारी ज़राए के मुताबिक ज़िला पुलवामा के चूलुरा त्राल में जंगजू की मौजूदगी से मुतल्लिक खुफिया इतला मिलने पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने मज़कूरा इलाके में जुमेरात की शाम कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन शुरू किया था, जिस दौरान एक मखसूस जगह के जानिब पेशकदमी के दौरान वहाँ मौजूदा जंगजुओं ने सिक्योरिटी फोर्सेस की एक पार्टी पर फायरिंग की थी, जिसके नतीजे में तारफीन के दरमियान तसादुम छिड़ गया था। झड़प के दौरान 3 मंजिल मकान मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है, जो गुलाम अहमद नामी शहरी का था, जबकि नज़दीकी मकानात को भी नुकसान पहुंचा है। झड़प के फौरी बाद नौजवानों और फोर्सेस के दरमियान झड़पें भी हुई। इनकाउंटर ख़त्म होने के साथ ही त्राल में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है, जबकि पुलिस ने अवाम से अपील की है कि वो इनकाउंटर साइट पर जाने से एतराज़ करे। एक रिपोर्ट के मुताबिक ये जनूबी कश्मीर में रवां माह चलाए जाने वाला 12वां जंगजू मुखालिफ ऑपरेशन था। इन 12 ऑपरेशन में अब तक 33 जंगजू मारे जा चुके हैं। देर अज़ना इंतज़ामिया ने त्राल में मुसल्लह तसादुम के पेश नज़र ज़िला पुलवामा के कई इलाकों समेत त्राल में मोबाइल इंटरनेट खिदमात मुअत्तल कर दिए हैं। मशरकी लद्दाख में हकीकी कंट्रोल लाइन पर हिंदुस्तान और चीन के दरमियान जारी फौजी तातुल के दरमियान ज़मीनी हालात का जायज़ा लेने के बाद वहां से वापस आए। पेश है इस हवाले से इनामुल हक की ये खास रिपोर्ट। मशरकी लद्दाख में हकीकी कंट्रोल लाइन पर हिंदुस्तान और चीन के दरमियान जारी फौजी तातुल के दरमियान जमीनी हालात का जायजा लेने के बाद वहां से वापस आए फौजी सरबराह मनोज मुकुंद नरवाने ने जुमा को वजीर दिफा राजनाथ सिंह को ताज़ा सूरत हाल से वाकिफ कराया। सिंह भी रूसी दौरे से वापस आए हैं, जहां उन्होंने रूसी क़यादत के साथ मुख्तलिफ उमूर पर 2 तरह की मीटिंग की और दूसरी आलमी जंग के 75वें बरस पूरे होने के मौका पर मुनक्किद विक्ट्री परेड में हिस्सा लिया। लद्दाख के 2 दिन के दौरे पर गए जनरल नरवाने ने गलवान वादी में चीनी फौजियों के साथ झड़प में जख्मी हुए फौजियों से अस्पताल जाकर मुलाकात की। उन्होंने चीनी फौजियों के साथ 15 जून की रात गलवान में चीनी फौज को जवाब देने वाले फौजियों को तारीफ का एक खत भी दिया। इस झड़प में फौज के एक कर्नल समेत फौज के 20 जवान मारे गए थे। झड़प में चीनी फौज के भी कई फौजी हलाक हो गए थे। ज़राए के मुताबिक जनरल नरवाने ने मिस्टर सिंह को हकीकी कंट्रोल लाइन पर गुज़िश्ता दिनों के वाक़या, वहां की सरगर्मियों और फौज की तैयारियों के बारे में तफसील से वाकिफ कराया। कश्मीर क्राउन के लिए इनामुल हक की रिपोर्ट। जनूबी कश्मीर में अनंतनाग ज़िले के बिजबेहाड़ा इलाके में जुम्मे को जंगजू और फोर्सेस एहलकारों के माबैन अचानक गोलियों का तबादला हुआ, जिसके नतीजे में एक CRPF एहलकार हलाक हो गया और राह चलते एक बच्चे की भी मौत वाक़या हो गई। इतलात में बताया जा रहा है कि 90वां बटालियन से वाबस्ता CRPF एहलकार कस्बा के पातशाही बाग इलाके में तैनात था, जिसके दौरान उन पर जंगजूओं की तरफ से गोलियां चलाई गई और जवाब में फोर्सेस एहलकारों ने भी गोलियां चलाई। तारफीन में चलाने वाली गोलियों के नतीजे में एक बच्चा और एक CRPF एहलकार ज़ख्मी हो गया, जिन्हें नज़दीकी सब ज़िला अस्पताल पहुंचाया गया, जहां दोनों ज़ख्मों की ताब ना लाकर दम तोड़ बैठे। बच्चे की शिनाख्त मच्छू कुलगाम के रहने वाला निहान भट्ट वल्दी मोहम्मद यासीन भट्ट के तौर हुई है। इस वाक़े के फौरी बाद फोर्सेस की बारी जमात ने इलाके को गहरे में लेकर तलाशी ऑपरेशन शुरू किया है।
ضلع راجوری کے نوشہرہ گاؤں میں بجلی کی تار گرنے سے 31 سالہ عورت کی موت واقع ہو گئی اور 2 مزید افراد زخمی ہو گئے۔ مزید تفصیلات کے ساتھ راجوری سے راہل گنائی۔ سرحدی ضلع راجوری کے نوشہرہ کلسیاں علاقہ میں ایک دردناک واقعہ پیش آیا۔ بجلی کی تار گرنے سے ایک عورت کی موت ہوئی اور دیگر 2 افراد بری طرح زخمی ہوئے، جن کو علاج کے لیے GMC جموں ریفر کیا گیا ہے۔ ہلاک شدہ عورت کی پہچان 31 سالہ وینا دیوی زوجہ مہندر سنگھ کے طور پر ہوئی ہے۔ جب یہ خبر علاقہ میں پھیل گئی تو اس کے بعد عوام میں غم و غصہ کی لہر دوڑ پڑی۔ لوگوں نے جموں راجوری ہائی وے بند کر کے محکمہ PDD کے خلاف نعرے بازی کی۔ یہ احتجاج تقریباً 7 گھنٹے چلا۔ پھر ضلع ترقیاتی کمشنر راجوری محمد نذیر شیخ نے موقع کا جائزہ لیا اور 3 لاکھ کی مدد بھی فراہم کی گئی۔ اس کے بعد احتجاج اختتام پذیر بھی ہوا ہے۔ سرحدی ضلع پونچھ کے بالا کوٹ سیکٹر کے جنگلوں میں پولیس کی طرف سے تلاشی ابھیان میں 1.5 کلو ہیروئن ضبط کی گئی۔ پولیس کے مطابق کچھ دن سے لگاتار اس علاقے میں مشتبہ افراد کی نقل و حرکت کو دیکھا گیا تھا۔ پھر خفیہ اطلاع ملنے پر پولیس نے جنگلات میں سرچ آپریشن چلایا، جہاں جھاڑیوں میں ایک پلاسٹک کا لفافہ ملا جس کے اندر 1.5 کلو ہیروئن برآمد کی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ علاقہ LOC سے جڑا ہے اور مزید تحقیقات کی جا رہی ہے۔ فی الحال تھانہ پولیس مینڈر میں NDPS کے تحت کیس درج کر لیا گیا ہے۔ راہل گنائی، کشمیر کراؤن، راجوری۔ دہلی کے تہاڑ جیل میں شہید الاسلام کے گھر والوں نے مرکزی وزارت داخلہ امت شاہ اور لیفٹیننٹ گورنر GC مرمو سے اپیل کی ہے۔ پیش ہے اس حوالے سے عارف بٹ کی یہ رپورٹ۔ دلی کے تہاڑ جیل میں محبوس شہید الاسلام کے گھر والوں نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ اور لیفٹیننٹ گورنر GC مرمو سے اپیل کی ہے کہ وہ شاہد کو سری نگر منتقل کرے۔ ایک بیان میں شہید الاسلام کے گھر والوں نے کہا کہ تہاڑ جیل کے اندر کئی افراد کورونا سے متاثر ہوئے ہیں۔ وزیر داخلہ اور لیفٹیننٹ گورنر کے نام اپنی اپیل میں شاہد کے گھر والوں کا کہنا تھا کہ شاہد الاسلام ڈائبٹیز کے مریض ہیں اور جیل کے اندر اس کی طبیعت خراب ہے۔ بیان کے مطابق تہاڑ جیل کے اندر کورونا وائرس پھیلا ہے، جس کی وجہ سے شاہد الاسلام کو بھی وائرس میں مبتلا ہونے کا خطرہ لاحق ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ انہیں یہ اطلاع ملی ہے کہ تہاڑ جیل میں پہلے ہی ایک قیدی کورونا وائرس کی وجہ سے جان باک ہو گیا ہے۔ کشمیر کراؤن نیوز ڈیسک کے لیے عارف بٹ کی ایک خاص رپورٹ۔ ضلع ڈوڈا میں جمعے کی صبح سڑک حادثے کے ایک دلدوز حادثے میں 3 بچوں سمیت 5 افراد کی موت واقع ہو گئی۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ٹھٹھاری جا رہی ایک گاڑی سڑک سے لٹک کر نالے میں جا گری۔ SHO ڈوڈا منیر خان کے مطابق گاڑی میں سوار ڈرائیور سمیت 5 افراد موقع پر ہی جاں باک ہو گئے۔ کپوارہ میں کورونا کیسز بڑھنے کے بعد کچھ علاقوں کو ریڈ زون میں لیا گیا۔ ان علاقوں میں عوام بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ پیش ہے اس حوالے سے کپواڑہ سے عرفان ملک کی یہ رپورٹ۔ کپواڑہ میں کورونا کیسز اور بڑھنے سے لوگوں میں تشویش پھیل گئی ہے۔ کچھ علاقوں کو ریڈ زون میں بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ریڈ زون میں رہنے والے لوگ کئی مشکلات سے دوچار ہوئے ہیں۔ ہائن ترہگام علاقے کے لوگوں نے کہا کہ ریڈ زون ہونے کے بعد آج کئی دنوں کے بعد میڈیکل ٹیمیں دیکھنے کو ملی۔ جو لوگ زیادہ بیمار ہوئے ہیں ان کے درد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ وہی ورنو لولاب کے ریڈ زون علاقے سے لوگوں نے ریڈ زون ہٹانے کی مانگ کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مثبت کیسز والے افراد ٹھیک بھی ہوئے ہیں، 20 دن کے بعد ریڈ زون لگانا کہاں تک صحیح ہے۔ وہی ضلع انتظامیہ کپواڑہ بھی ایڈوائزریز کو عوام سے منوانے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے تاکہ کیسز کی تعداد کم کی جا سکے۔ عرفان ملک، کشمیر کراؤن، کپواڑہ۔ گاندربل میں لوگوں کو انتظامیہ کی طرف سے ایک بار پھر ہدایت۔ پیش ہے اس حوالے سے گاندربل سے سابق علی سابق کی یہ رپورٹ۔ گاندربل میں ایک بار پھر انتظامیہ نے لوگوں سے کہا ہے کہ وہ دی ہوئی تدابیر پر عمل پیرا ہو جائے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ گاندربل سے کل 6 اور کیس مثبت آنے کے بعد ضلع انتظامیہ نے کچھ علاقوں کو ریڈ زون میں لے لیا ہے۔ لوگوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ ماسک کا استعمال ہر وقت کرے، سوشل ڈسٹنس کا خاص خیال رکھے اور کسی بھی جگہ بھیڑ بھاڑ نہ کرے۔ انتظامیہ نے لوگوں سے کہا ہے کہ جس شخص کو ماسک کے بغیر کسی بھی مارکیٹ میں دیکھا جائے گا تو اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ کشمیر کراؤن کے لیے میں گاندربل سے سابق علی سابق۔
کشمیر آج کے شمارے میں اتنا ہی. اپنے میزبان فیصل بٹ کو دیجیے اجازت اس وعدے کے ساتھ ہم کرتے ہیں عوام کی بات اور کہتے ہیں سچ ذمہ داری کے ساتھ. اللہ حافظ.